एक आम आदमी ये सोचता है कि पाकिस्तान के लिए वो क्या कर सकता है। शादी ब्याह की तकरीबात देखें तो आपका बहुत सा पैसा ऐसा है जो सिर्फ एक रात के अंदर ही ज़ाया हो जाता है, और ये पैसा लाखों में नहीं, ये पैसा करोड़ों में लगता है। अपनी मेंटालिटी ये बनाएं कि हमें उन चीज़ों में पैसा लगाना है कि जिनकी आउटपुट हो, जिनका फ़ायदा हमें भी हो, जिनका फ़ायदा मुल्क को भी हो। आप मेहनत करें, कोशिश करें। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त मेहनत करने वालों की मेहनत को और कोशिश करने वालों की कोशिश को कभी ज़ाया नहीं करता। आप इस नीयत के साथ अपने माल में इजाफा करें कि आपके माल की ज़कात ज़्यादा बनेगी, आप ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को ज़कात देंगे जिससे ज़्यादा से ज़्यादा लोगों का फ़ायदा होगा। आप अपने सदका में इजाफा करें। जब आप ज़्यादा से ज़्यादा सदका करेंगे तो उस ज़्यादा से ज़्यादा सदका करने की वजह से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपके माल में भी इजाफा फरमाएगा और इंसानियत का भी फ़ायदा होगा और मुल्क का भी फ़ायदा होगा। आपने क्या किया? बेसिकली आपने ये समझा कि आपने अपने 50 रुपए बचाए हैं, लेकिन आपने दरअसल पाकिस्तान को 100 रुपए का नुकसान पहुंचाया। बहैसियत पाकिस्तानी आपने अपने वतन को नुकसान पहुंचाया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक आम आदमी ये सोचता है कि पाकिस्तान के लिए वो क्या कर सकता है। जी हाँ, मैं आज आपको बताऊंगा कि आप पाकिस्तान के लिए बहुत कुछ कर सकते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे मुआशी तौर पर। तो अगर हम मुआशी तौर पर बात करें तो सबसे पहले एक आम आदमी ये कर सकता है कि वो अपने पैसे का सही इस्तेमाल करके ख़ुद को भी और मुल्क को भी फ़ायदा पहुँचा सकता है। अगर हम अपनी सोसाइटी का मुशाहिदा करें तो आपको नज़र आएगा कि हम अपना पैसा बहुत ज़ाया करते हैं। हम पैसा ऐसी जगह पर लगाते हैं कि जहाँ से हमें कुछ भी हासिल नहीं होता। मिसाल के तौर पे अगर आप अपनी शादी ब्याह की तकरीबात देखें तो आपका बहुत सा पैसा ऐसा है जो सिर्फ एक रात के अंदर ही ज़ाया हो जाता है, और ये पैसा लाखों में नहीं, ये पैसा करोड़ों में लगता है। आपका मेकअप है, आपका लहंगा है, इसके अलावा आपका लग्जरी शादी को जो है वो डेकोरेट करना है, और इसके अलावा बहुत सी ऐसी परचेजिंग है जो सिर्फ रसूमात को पूरा करने के लिए की जाती है, जिनका कुछ हासिल नहीं होता। इसी तरह अगर हम बात करें सेकंड ऑप्शन की, तो अगर हम अपने घरों की तामीर की तरफ देखें तो देखिए इस्लाम निफासत का दरस देता है, निफासत को पसंद करता है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त खूबसूरती को पसंद करते हैं, लेकिन इसका मतलब हरगिज़ ये नहीं है कि आप पैसा जो है वो इस तरीके से घरों के ऊपर लगाएं कि जिसका कुछ हासिल ना हो, यानी एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी ज़ेब व ज़ीनत और एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी आराइश और डेकोरेशन के ऊपर पैसा लगाना। मोमिन आदमी का पैसा जो घर के ऊपर लगता है वो बिल्कुल ज़ाया है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मोमिन आदमी की कोई चीज़ ज़ाया नहीं होती, उसको हर उसके चीज़ के बदले अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कोई ना कोई रिगार्ड जो है वो देते हैं, लेकिन घर के ऊपर जो पैसा लगता है उसका मोमिन को कुछ हासिल नहीं होता। इसी तरह अगर हम बात करें तो हमारी ज़िंदगी के अंदर बहुत सी ऐसे सेक्टर्स हैं कि जिनमें हम पैसे को फजूल इस्तेमाल करते हैं। तो फजूल खर्ची जो है ये इस्लाम में शैतान के भाइयों के लिए करार दी गई है कि शैतान के भाई हैं वो जो फजूल खर्ची करते हैं। तो सबसे पहले हमें अपने पैसे को सही इस्तेमाल सीखना होगा, हमें पैसे को फजूल खर्ची से बचाना होगा। देखिए, पैसा जमा करना कोई कमाल नहीं होता, पैसे का सही इस्तेमाल करना जो है वो कमाल होता है। मैं एक बहुत बड़े एक्सपोर्टर जो कि टॉप 3 एक्सपोर्टर्स में आते हैं पाकिस्तान के, उनकी मेंटालिटी आपके साथ शेयर करता हूं। वो कहते हैं कि हम कभी भी प्रॉपर्टी के अंदर इन्वेस्ट करने को लाइक नहीं करते। हम अपने पैसे को ऐसी जगह पर इन्वेस्ट करते हैं कि जहां पर ज्यादा से ज्यादा लोगों को रोजगार मुयस्सर आए। अगरचे प्रॉपर्टी में प्रॉफिट तो है, लेकिन प्रॉपर्टी में बहुत कम लोग इन्वॉल्व होते हैं और बहुत कम लोगों को फायदा हासिल होता है। इसके बदले अगर हम कोई ऐसा प्रोजेक्ट लगाते हैं, कोई इंडस्ट्री लगाते हैं, या कोई ऐसी चीज़ हम ओपन करते हैं कि जिसमें ज़्यादा से ज़्यादा लोग इन्वॉल्व होते हैं, तो इसमें इंसानियत का भी फ़ायदा है और इसमें हमारे वतन अजीज़ पाकिस्तान का भी फ़ायदा है। तो अपनी मेंटालिटी ये बनाएं कि हमें उन चीज़ों में पैसा लगाना है कि जिनकी आउटपुट हो, जिनका फ़ायदा हमें भी हो, जिनका फ़ायदा मुल्क को भी हो, और इसके साथ साथ कनात इख्तियार करना बहुत ज़रूरी है। आज हम बहुत ज़्यादा कनात से दूर हो गए हैं, जिसकी एक बहुत बड़ी बैड इफेक्ट जो हमारे ऊपर जा रहे हैं वो क्या है कि हम लोग अपनी लाइफ को अपग्रेड करने के लिए, अपनी लग्जरी लाइफ में जाने के लिए सूद के ऊपर कर्जे लेते हैं। जी हाँ, और सूद पर कर्जा लेकर फिर हम एक नहीं और बहुत सी बुराइयां जो है वो करते हैं। हम बहुत सा सिर्फ एक सूद ही हराम नहीं कमा रहे होते, बल्कि फिर उसको पूरा करने के लिए हमारे अंदर एक खुदगर्जी जो है वो पैदा हो जाती है। तो सबसे पहले ये बात भी अपने अंदर देखें कि कहीं हम जो है वो अपनी लाइफ के दूसरों को देख कर, ये दूसरों को देखना छोड़ दीजिए, वो ऐसे है, वो ऐसे है, वो ऐसे, उसने ऐसे तरक्की कर ली, उसने ऐसे तरक्की कर ली। नहीं, आप मेहनत करें, कोशिश करें। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त मेहनत करने वालों की मेहनत को और कोशिश करने वालों की कोशिश को कभी ज़ाया नहीं करता। देखिए, इंसान जो है वो जिस दायरा कार में है उस दायरा कार में ही या वो ईमानदार है या वो बेईमान है।
اب ایک 8 گھنٹے مزدوری کرنے والا شخص, آپ اس سے یہ تو نہیں کہہ سکتے کہ دیکھو کتنا ایماندار ہے, اس نے کبھی چاولوں میں ملاوٹ نہیں کی, دیکھو یہ کتنا ایماندار ہے, اس نے کبھی جو ہے وہ رشوت نہیں دی, دیکھو کتنا ایماندار ہے, اس نے کبھی پیٹرول میں ملاوٹ نہیں کی. بھائی اس کا کام ہی نہیں ہے, وہ اس کا وہاں تک رسائی نہیں ہے. وہ 8 گھنٹے کے اندر یہی بے ایمانی کر سکتا ہے کہ وہ مالک کا کوئی نقصان کر دے گا, یا وہ 8 گھنٹے کے پیسے لیتا ہے وہ 6 گھنٹے کام کرے گا. تو جو انسان جس دائرہ کار میں کام کر رہا ہے وہ اسی دائرہ کار کے اندر ایماندار ہے, یا اسی دائرہ کار کے اندر وہ بے ایمان ہے. تو جب آپ خلوص کے ساتھ کام کرتے ہیں, جب آپ نیت کو خالص کر کے کام کرتے ہیں, تو اگرچہ ایک سیکٹر سے آپ کو یوں لگ رہا ہوتا ہے کہ مجھے یہاں سے ریوارڈ نہیں ملے گا, مجھے یہاں سے رسپانس نہیں مل رہا, لیکن اللہ رب العزت آپ کو دیکھ رہا ہوتا ہے. آپ کا وہ مالک جو دنیا میں آپ سے کام لے رہا ہے, وہ اگرچہ آپ کو ریوارڈ نہیں دے رہا, وہ اگرچہ آپ کو جو ہے وہ بینیفٹ نہیں دے رہا, لیکن اللہ رب العزت آپ کی اس محنت اور خلوص کا بینیفٹ آپ کو کہیں اور سے دے دے گا. اللہ تعالیٰ کہیں اور سے آپ کو نواز دے گا. اور محنت اور خلوص سے کام کرنے والے شخص کی سب سے بڑی جو نعمت اسے حاصل ہوتی ہے وہ ایک قلبی سکون ہے, یعنی اس کا ضمیر جو ہے وہ مطمئن ہوتا ہے, اور قلبی راحت جو ہے وہ اس کو حاصل ہوتی ہے, جس کی وجہ سے وہ بہت سی بیماریوں سے جو ہے وہ خود کو محفوظ کر پاتا ہے. اس کے ساتھ ساتھ یہ بات بھی ذہن نشین رکھیں, اللہ رب العزت سے دعا کریں اور اس پر کوشش کریں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ بات ارشاد فرمائی کہ دینے والا ہاتھ جو ہے وہ لینے والے ہاتھ سے بہتر ہے. اللہ رب العزت سے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ آپ کو دینے والا بنائے. آپ اس نیت کے ساتھ اپنے مال میں اضافہ کریں کہ آپ کے مال کی زکوٰۃ زیادہ بنے گی, آپ زیادہ سے زیادہ لوگوں کو زکوٰۃ دیں گے, جس سے زیادہ لوگوں کا فائدہ ہوگا. آپ اپنے صدقہ میں اضافہ کریں. جب آپ زیادہ سے زیادہ صدقہ کریں گے تو اس زیادہ سے زیادہ صدقہ کرنے کی وجہ سے اللہ رب العزت آپ کے مال میں بھی اضافہ فرمائے گا, اور انسانیت کا بھی فائدہ ہوگا اور ملک کا بھی فائدہ ہوگا. اور ایک آخری بات یہ سمجھ لیجئے کہ ہم لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ شاید کرپشن کرنا وہ کسی سرکاری عہدیدار کا ہی کام ہے. جی نہیں, میں آپ کو بتاتا ہوں کہ آپ کس طرح کرپشن کرتے ہیں. آپ اپنے وطن کو, ملک پاکستان کو کس طرح نقصان پہنچاتے ہیں. بہت سے سیکٹرز پہ ایسے ہوتا ہے کہ ہم اپنے تھوڑے سے پیسے بچانے کے لیے پاکستان کو نقصان پہنچا رہے ہوتے ہیں. جی ہاں, اس کو ایک ایگزامپل سے سمجھیے. آپ ایک ٹرین میں سوار ہوئے, ٹرین کی ٹکٹ ہے 100 روپیہ. آپ کو ٹکٹ والا جو ہے وہ کہتا ہے کہ آپ مجھے 50 روپے دے دو تو میں آپ سے ٹکٹ کا مطالبہ نہیں کروں گا. آپ اپنے 50 روپے بچا لیتے ہیں اور اس کو 50 روپے دے دیتے ہیں. آپ نے کیا کیا؟ بیسیکلی آپ نے یہ سمجھا کہ آپ نے اپنے 50 روپے بچائے ہیں, لیکن آپ نے دراصل پاکستان کو 100 روپے کا نقصان پہنچایا. بحیثیت پاکستانی آپ نے اپنے وطن کو نقصان پہنچایا. اگر آپ اس سے ٹکٹ خریدتے تو وہ 100 روپیہ پاکستان کو جاتا, وہ پاکستان کی ریلوے کو جاتا, اور ایٹ دا اینڈ وہ عوام کے اوپر خرچ ہوتا, اور ایٹ دا اینڈ وہ آپ کو ہی اس کا بینیفٹ ہوتا. لیکن آپ نے ریلوے کو پیسے دینا نہیں مناسب سمجھا, اور آپ نے ایک گناہ کا کام بھی کیا کہ آپ نے رشوت دی, آپ نے رزق حرام جو ہے اس کا بھی ارتکاب کیا, ایک فعل حرام کا بھی ارتکاب کیا, اور آپ نے وطن عزیز پاکستان کو بھی نقصان پہنچایا. تو اگر اپنی زندگی کا مشاہدہ کریں, ہاں دیکھیں کئی انسان مجبور ہو جاتا ہے, کچھ کام ایسا ہے پھنس گیا ہے کہ کام ہو نہیں رہا, تو وہ مجبوریاں ایک الگ بات ہیں. لیکن اگر ہم مجبوریوں سے ہٹ کے دیکھیں تو ہم بہت سی لائف میں ایسی مسٹیکس کرتے ہیں کہ ہم پاکستان کو نقصان پہنچاتے ہیں, ہم تھوڑی سی رشوت دیتے ہیں اور وطن عزیز کو نقصان پہنچاتے ہیں. تو یہ چند ایک باتیں ہیں, یہ ایک عام آدمی جو ہے ان پہ عمل کر سکتا ہے. اس کے لیے کوئی بڑا سیاستدان, کوئی بڑا لیڈر, کوئی بڑے عہدے پر جانے کی ضرورت نہیں ہے. ان سٹیپس کو جو ہے اگر ہم لینا شروع کر دیں تو انشاءاللہ ہم ایک فرد واحد جو ہے وہ معاشی طور پر خود بھی پرسکون ہو جائے گا, اور وہ اپنے وطن عزیز پاکستان کو بہت سے فائدے بھی پہنچا سکتا ہے, اور کم از کم نقصان سے ضرور بچا سکتا ہے. شکریہ.